Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. बच्चों, we will continue our chapter religion and languages. इससे पहले हमने इसका इंट्रोडक्शन दिया था और उसमें हमने कल्चर के बारे में बताया था कि कल्चर किस तरह से रिलीजन और लैंग्वेज को यानी, और हमने उस लेक्चर में बताया था कि रिलीजन और लैंग्वेज कल्चर का किस तरह से पार्ट है और किस तरह से एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है कल्चर का, जो कि उसको स्पेसिफाई करता है कल्चर को कोई भी रिलीजन और लैंग्वेज। और दो कल्चर जो है वो इन सबसे पहले होता है। ये भी बहुत सारे जो कल्चर एक पुरानी चीज़ होती है, रिलीजन उसके बाद बहुत सारे लोग एडॉप्ट करते हैं और फिर उसको अपने रिलीजन के तहत जो है वो वे ऑफ लाइफ के तहत उसको एडॉप्ट करते हैं। बट इस्लाम जो है वो एक वे ऑफ लाइफ बताता है और किसी भी कल्चर या आर्ट और ट्रेडिशन की वो रिवोक नहीं करता, यानी उसको ख़त्म करने की बात नहीं करता। दुनिया में जो भी कल्चर है, जिस तरह का भी कल्चर है और ट्रेडिशन है, उस सब को एक्सेप्ट करता है, क्योंकि यही इंसान की जो है डाइवर्सिफिकेशन है, उसकी खूबसूरती है कि पूरी दुनिया में अल्लाह ताला ने डिफरेंट किस्म के जो है वो ह्यूमन नेचर रखी है, ह्यूमैनिटी है, मुख्तलिफ किस्म के लोग हैं और यही अल्लाह ताला की पहचान। आज के हम लेक्चर में डिफरेंट रिलीजन्स को डिस्कस करेंगे और जो कि पाकिस्तान में, स्पेशली पाकिस्तान में। तो आज का जो सबसे पहला रिलीजन है वो हम कौन सा है? इस्लाम। इस्लाम जो है वो पाकिस्तान का एक स्टेट रिलीजन है और इसी वजह से पाकिस्तान का नाम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है और ऑलमोस्ट मोर देन 96 to 97% लोग जो हैं पाकिस्तान में मुसलमान हैं। अच्छा, इस्लाम के बारे में हम जब बात करते हैं तो हमें पता चल हम क्या बात करें। इस्लाम अल्लाह ताला का जो एक अल्लाह ताला का जो मज़हब है, अल्लाह ताला क्या कहते हैं? अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के नज़दीक जो है वो दीन जो है वो इस्लाम है और उसके मानने वाले मुसलमान हैं। तमाम अंबिया का जो दीन था वो इस्लाम था और वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और अल्लाह ताला के जो आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर तकमील हुई अंबिया की और हमारा दीन मुकम्मल हो गया। और इस्लाम को मानने वाले लोगों को क्या कहते हैं? मुस्लिम। इस तरह से जब इस्लाम बहुत सारे तकरीबन ऑलमोस्ट 2000 ईयर्स के बाद जो मक्का में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब खाने काबा की तामीर की मक्का में, ऑलमोस्ट 2000 ईयर्स तक वहाँ कोई भी अल्लाह ताला ने अपना नबी नहीं भेजा। बट जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और उन्होंने प्रीचिंग की इस्लाम की तो उनके बहुत सारे लोग उनके अगेंस्ट हो गए, क्योंकि वो बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि उन तमाम चीज़ों को छोड़ें जो कि वो अडॉप्ट कर चुके थे, जो किसी नबी की बताई हुई नहीं थी। आइडल वर्शिप शुरू हो गई थी और इस तरह की बहुत सारी बातें थी जो कि बिल्कुल प्योरली अगेंस्ट इस्लाम थी। लिहाजा जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तबलीग शुरू की तो वो लोग उसके खिलाफ हो गए, आपको बहुत तकलीफ थी, तकलीफ पहुँचाई और यहाँ तक के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना की तरफ माइग्रेट करने पर मजबूर हुए, क्योंकि अब उनकी जान को भी खतरा था। लिहाजा अल्लाह ताला ने उनको कहा कि अब आप मक्का से मदीना की तरफ माइग्रेट कर जाएं। लिहाजा ग्रेजुअली इस्लाम अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अथक मेहनत, तबलीग और साबित कदमी की वजह से इस्लाम फैलता चला गया और वही मक्का जो कभी इस्लाम के मुसलमानों के अगेंस्ट था और दुश्मन था और आइडल वर्शिप करता था, वो वहाँ मुसलमानों का कब्जा हो गया और वो दोबारा से अल्लाह ताला के नबी ने वो जितने भी आइडल थे वो तोड़ दिए और जो खाने काबा की जो हैसियत थी जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में थी उसको बहाल किया। ये एक इनिशियल इंट्रोडक्शन है इस्लाम का। और इस्लाम जो आया तकरीबन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने दिन तक, कितने सालों तक इसकी तबलीग की या प्रीचिंग की? ऑलमोस्ट 23 ईयर्स।
اور جو جس اللہ تعالیٰ نے جو اپنی پریچنگ سے، اللہ تعالیٰ نے جو اپنی کتاب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کی، اس کا کیا نام تھا؟ قرآن، ہولی قرآن. یعنی وہ 23 ایئرس تک وہ گریجولی جو ہے وہ جبریل امین حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کرتے رہے، جو کہ پوری دنیا کے لیے، مسلمانوں کے لیے تو ہے ہی بات، پوری دنیا کے لیے جو ہے وہ ہدایت ہے. لہذا قرآن جو ہے وہ از اے بک آف ریولیوشن، ایک انقلاب کی کتاب ہے. جس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے، ہمیں دیکھنے میں کیا ملتا ہے؟ وہی عرب صاحب جو کہ تھاؤزنڈس آف ایئرس سے ایک دوسرے کے جو ہے وہ دشمن تھے، اینیمیز تھے، اور بہت ہی بڑی ان کے بٹوین جو ہے وہ جنگیں چل رہی تھی. کچھ جنگیں 100 ایئرس تک ان کے ٹرائبس کے بٹوین چل رہی تھی. لیکن جب اسلام آیا تو بالکل آپس میں ایک دم ان کی وہ جنگیں ختم ہو گئی، اور بالکل پیسفل ایک پورا عرب جو سرزمین تھی وہ ایک دم پیسفل رہی. اور وہی عرب قبائل ان کی زندگیوں میں اس قرآن نے ایک ایسا انقلاب لے کے آیا کہ وہ اسلام جو ہے تقریباً آدھی دنیا، ایسٹرن یورپ، سینٹرل ایشیا، افریقہ، یورپ، ساؤتھ ایسٹ ایشیا اور ساؤتھ ایشیا تک تقریباً جو 50% آف دا ورلڈ ہے وہ اسلام پھیل گیا، جسٹ بیکاز آف بک آف ریولیوشن، یعنی قرآن کی وجہ سے. وہ جو انقلابی کتاب اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو دی ہے، اس کی بدولت وہی عرب ٹرائب جو ہے آدھی دنیا میں چھا گئے. اور مسلمانوں کا کیا بلیو ہے؟ ایک تو اللہ پر ایمان، پہلا اللہ کے نبی پر ایمان، اس کی کتابوں پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان، اور سب سے بڑھ کر قیامت کے دن دوبارہ زندہ کرنے پر ایمان. یہ ایک ایسا ایمان ہے جو کہ بہت ہی کم اس پہ لوگ بلیو کرتے ہیں کہ قیامت کے دن ہم دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، اور پھر سے ہمارے اللہ تعالیٰ جو ہم سے حساب ہوگا، ہماری نیکیوں کا، ہمارے گناہوں کا، اور پھر ہم اپنی نیکیوں کی وجہ سے جو ہے وہ جنت میں جائیں گے، یا اللہ نہ کرے ہم تمام اپنے گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں دوزخ میں بھیج دیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دوزخ سے محفوظ فرمائے، دوزخ کی آگ سے محفوظ فرمائے. بٹ قیامت کے دن ہم دوبارہ زندہ کیے جانے پہ بھی ہمارا ایمان ہے، اور اچھی بری تمام باتیں جو ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہیں، اور ہمیں وہ اختیار دے دیا گیا ہے کہ ہم اچھی باتوں کو اختیار کریں یا بری باتوں کو اختیار کریں. یہ ایک ایسا اختیار ہے جو صرف انسان کو دیا گیا ہے، اور کسی بھی ایسی مخلوق کو نہیں دیا گیا، جس کی وجہ سے انسان کو کیا کہتے ہیں؟ اشرف المخلوقات کہتے ہیں. یہ اختیار کی وجہ سے وہ قیامت کے دن اچھی ڈیڈز کی وجہ سے ہیون میں، اور بری ڈیڈز کی وجہ سے ہیل میں جو ہے وہ جانے کا مستحق قرار پائے گا، جسٹ بیکاز آف وہ جو اس کا ایمان ہے، وہ جو اللہ تعالیٰ نے اس کو اختیار دیا ہے، اور وہ جو اس کا دوبارہ قیامت کے دن زندہ ہونے پر ایمان ہے. صرف اس وجہ سے، اور اسی وجہ سے انسان کو اچھی ڈیڈز کرنی چاہیے تاکہ وہ ہیون میں جائے. یعنی اگر ہم اس بات پہ یقین رکھیں کہ جو قرآن کی ٹیچنگ آف قرآن ہے، اگر ہم اس کو فالو کریں تو انشاءاللہ ہم ایک دن ضرور پیراڈائز میں اللہ تعالی ہمیں داخل کریں گے. تھینک یو.